बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, पेशावर सिटी काउंसिल के मेयर के लिए 521 में से 515 पोलिंग स्टेशंस का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा सामने आ गया। मेयर की नशिस्त पर JUIFA के उम्मीदवार जुबैर अली ने फैसला कुन बरतरी हासिल कर ली। गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक JUIFA के जुबैर अली 62,388 वोट्स लेकर आ गए। PTI के मोहम्मद रिजवान 50,659 वोट्स के साथ दूसरे नंबर पर हैं, जबकि ANP के शेर रहमान 49,596 वोट्स लेकर तीसरी पोजीशन पर हैं। ANP के हिमायतुल्लाह मायार मर्दान सिटी के मेयर मुंतखब हो गए, जबकि JUIFA के शेर जमान भी कोहाट सिटी के मेयर मुंतखब हो चुके हैं। बनू के मेयर की नशिस्त पर JUIFA के उम्मीदवार को वाज़े बरतरी हासिल है। खैबर पख्तूनख्वा की 64 सिटी और तहसील काउंसिल्स की नशिस्तों में से 44 के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज आ गए हैं, जिनके मुताबिक तहसील काउंसिल के चेयरमैन की 14 नशिस्तों पर JUIFA के उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं। PTI के 10 उम्मीदवार चेयरमैन तहसील काउंसिल मुंतखब हो गए। चेयरमैन तहसील काउंसिल की नशिस्तों पर 8 आज़ाद उम्मीदवार भी कामयाब हुए। चेयरमैन तहसील काउंसिल के लिए ANP के 6 उम्मीदवार कामयाब हुए, जबकि नून लीग के 3, जमात इस्लामी के 2 और PTI का 1 चेयरमैन तहसील काउंसिल मुंतखब हुआ। वफाकी वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि PTI के हारने की वजह यह है कि तहरीक इंसाफ का मुकाबला तहरीक इंसाफ से था। हमें एक मौका मिला है कि अपनी हिकमत अमली बदलें, खामियों को दूर करेंगे। PTI हारी है, वो इस वजह से हारी है कि PTI का मुकाबला PTI से था। तो अगर ये PTI वर्सेस PTI ना होती तो मेरा ख्याल है कि हम अभी जो 16 अजला में हुए हैं उसमें से हम आसानी से 14 में ले सकते थे। काफ़ी मुश्किलात हैं इस वक्त। ज़ाहिर है कि आवाम को कुछ शिकायतें थीं महंगाई के सिलसिले में। अपोजिशन कल का पड़ा हुआ अखबार है ना, उनके पास कोई मुतवाले प्रोग्राम है। इससे हमने कुछ सबक भी सीखे हैं। इस जो इलेक्शन 16 में जो बकिया इलेक्शंस होंगे खैबर पख्तूनख्वा में, ज़ाहिर है हमारी हिकमत अमली भी तब्दील होगी। सूबाई वज़ीर शौकत यूसुफ़ज़ई ने कहा है कि तहरीक इंसाफ की शिकस्त की वजह महंगाई है, ईजी लोड या करप्शन का इल्ज़ाम नहीं। उन्होंने अच्छे उम्मीदवार खड़े किए। बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले के नताइज पहले से मुख्तलिफ होंगे। हमने अच्छे कैंडिडेट भी खड़े कर दिए कई जगहों पे, वो भी नहीं जीत सके। तो ये कोई ऐसा इशू नहीं होता है, आवाम का ट्रेंड होता है। और आवाम का ट्रेंड ये था कि महंगाई इशू है, बिल्कुल है। लोगों ने पहले से भी कहा कि महंगाई है, हमें इस चीज़ का एहसास भी है। और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि 3-4 महीनों में महंगाई का ग्राफ नीचे आ जाए, ताकि लेकिन मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ इंशाल्लाह कि जो आइंदा आने वाले इंतखाबात हैं उस वक्त तक ये हालात ठीक हो जाएंगे और इंशाल्लाह दोबारा तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी। ये नहीं है कि तहरीक इंसाफ का वोट कम हुआ है। अगर कहीं पे हम हारे हैं तो उन लोगों ने अपने गुस्से का इजहार किया है, बिल्कुल मैं मानता हूँ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मरियम नवाज ने तहरीक इंसाफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली जा रही है, वो भी रुसवाई, बदनामी और करोड़ों बद्दुआएं समेट कर। एक बयान में मरियम नवाज ने हुकूमत पर तंज के तीर चलाते हुए कहा कि 22 करोड़ के मुल्क को महंगाई, लाकानूनियत, नालायकी और नाअहली की दलदल में धकेल कर हर शोबे में बदतरीन और तारीखी नाकामी के अनमिट दाग अपने माथे पर सजाकर वो जा रही है तब्दीली। दीगर खबरें शामिल करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की बतौर रुकने कौमी असम्बली नाअहली के लिए 2018 में दायर पिटिशन और मुतफर्रिक दरख्वास्त कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिन्नल्ला और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर समाअत करेंगे। पिटिशनर्स का मौक़िफ़ है कि इमरान खान ने कागजात नामजदगी में बेटी टेरियान को छुपाया, जिसकी वजह से वो सादिक और अमीन नहीं रहे। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि इमरान खान को सादिक और अमीन ना होने की वजह से नाअहल करार दिया जाए। फरवरी 2019 में पिटिशन वापस लेने की मुतफर्रिक दरख्वास्त भी कल समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। दरख्वास्त गुजार गुज़श्ता आम इंतखाबात में पाकिस्तान जस्टिस एंड डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार थे। बाद में PTI में शमूलियत इख्तियार की और दरख्वास्त वापस लेने की मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के बयान हलफी पर तौहीन अदालत केस की समाअत हुई। अदालत का राना शमीम का ओरिजिनल बयान हलफी अटॉर्नी जनरल के पेश होने तक सरबमहर रखने का फैसला। चीफ जस्टिस अतर मिन्नल्ला ने रिमार्क्स दिए कि ये तौहीन अदालत का केस नहीं, ओपन इंक्वायरी है। उन्होंने कहा कि अखबार में छपना सानवी है। राना शमीम मानते हैं कि अखबार में जो छपा है वो बयान हलफी के मुताबिक है। हमें मुतमईन कर पाए कि तौहीन अदालत नहीं की
تو کیس ڈسچارج کر دیں گے۔ رانا شمیم کے وکیل سے مکالمے میں کہا کہ آپ کے کلائنٹ نے بیان حلفی میں تاثر دیا کہ ہائی کورٹ کمپرومائزڈ ہے۔ 3 سال بعد ایک بیان حلفی دے کر اس کورٹ کی ساکھ پر سوال اٹھایا گیا۔ رانا شمیم نے یہ بھی تاثر دیا کہ استحقاقی دستاویز نوٹری پبلک سے لیک ہوئی ہوگی، اگر ایسا ہے تو کیا برطانیہ میں ان کے خلاف کوئی کارروائی شروع کی گئی؟ عدالت میں جنرل سیکرٹری پی ایف یو جے ناصر زیدی نے کہا کہ اظہار رائے کی آزادی پر توہین عدالت نہیں لگ سکتی۔ عدالت نے کہا کہ اظہار رائے کی آزادی مفاد عامہ کے خلاف آ جائے تو پھر بات مختلف ہوتی ہے، جہاں بنیادی حقوق کا معاملہ آئے تو اظہار رائے کا استثناء ختم ہو جاتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر منالہ نے واضح کر دیا ہے کہ ARY نیوز نے رانا شمیم کیس کی گزشتہ سماعت پر غلط رپورٹنگ کی اور ہائی کورٹ کی پریس ریلیز بھی اسی چینل سے متعلق تھی۔ چیف جسٹس نے سینئر صحافی انصار عباسی کی ARY نیوز پر مس رپورٹنگ کا جوڈیشل نوٹس لینے کی متفرق درخواست کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس متعلق تو درخواست بھی آ گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے صدر نے رانا شمیم کیس میں عدالت کو بتایا کہ گزشتہ سماعت کی غلط عدالتی رپورٹنگ پر ہائی کورٹ سے پریس ریلیز جاری ہوئی۔ غلط رپورٹنگ کرنے والے میڈیا ہاؤس کا نام نہ لکھ کر تمام کورٹ رپورٹرز کو مشکوک بنا دیا گیا۔ چیف جسٹس نے سینئر صحافی انصار عباسی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا اس بارے میں تو ان کی درخواست بھی آ گئی ہے، پریس ریلیز میں کسی کا نام نہیں لکھتے اس لیے نہیں لکھا گیا تھا، اور وہ صرف ایک چینل نے ہی غلط رپورٹ کیا تھا۔ ہائی کورٹ رپورٹرز انتہائی پروفیشنل ہیں۔ واضح رہے کہ دی نیوز کے ایڈیٹر انویسٹیگیشن انصار عباسی نے درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ ARY نے 13 دسمبر کی سماعت کی کوریج میں عدالتی آبزرویشنز اور حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا اور ان سے متعلق چیف جسٹس کے غلط ریمارکس چلائے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ اس معاملے کا جوڈیشل نوٹس لے۔ اویس یوسفزئی، جیو نیوز، اسلام آباد۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طارق فضل چودھری نے جیو نیوز کی پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملاقاتیں جاری ہیں، عین ممکن ہے کہ ہم آئندہ انتخابات مل کر PDM کے پلیٹ فارم سے لڑیں۔ یعنی آپ مولانا کی جیت میں خوش ہیں؟ مولانا اور میں ایک ہیں، ہم PDM میں ساتھی ہیں، اور عین ممکن ہے کہ ہمارا اگلا جو الیکشن ہو PDM جو ہے PDM کے پلیٹ فارم سے لڑیں، یہ عین ممکن ہے۔ ہم میٹنگز کر رہے ہیں، میٹنگ کرنا ہر سیاسی جماعت کا اس کی قیادت کا حق ہوتا ہے۔ آئندہ کی اسٹریٹجی کیا بننی ہے، کس طرح کا الائنسز بننے ہیں، میں نے آپ کے پروگرام میں کہا کہ ہو سکتا ہے ہم مولانا صاحب بیٹھے ہیں، ہو سکتا ہے PDM اگلا الیکشن الائنس ہو، اندر کے الیکشن لڑیں۔ PTI کے رکن قومی اسمبلی نور عالم خان نے کہا ہے کہ کون کہتا ہے ملک میں اس وقت کرپشن نہیں ہے، آپ عوام کو 1 بار یا 2 بار دھوکہ دے سکتے ہیں، تیسری بار لوگ آپ کو مسترد کر دیں گے۔ پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے نور عالم خان کا کہنا تھا کہ عمران خان کو اپنے دائیں بائیں موجود لوگوں کو دیکھنا چاہیے۔ میں عوام کو بھول جاؤں گا، اسمبلی میں جا کر بیٹھ کر میں ان کے لیے آواز نہیں اٹھاؤں گا۔ کل وہ مجھے ووٹ نہیں دیں گے تو کیا میں یہ کہوں گا کہ مجھے فلانے نے اور فلانے نے ہرایا؟ نہیں جناب، یہاں پہ بجلی نہیں ہوتی ہے، یہاں پہ میں چیخیں مارتا تھا کہ ان کو بجلی دے دیں، یہ پرواہ نہیں کرتے تھے، کوئی وزیر پرواہ نہیں کرتا تھا۔ اصل میں عمران خان صاحب یا ان کے جو ہمارے لیڈر ہیں ان کے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں نا، وہ سارے خالی سب اچھا ہے کا رپورٹ دے رہے ہیں، سب اچھا ہے رپورٹ از ناٹ رائٹ۔ جی میں پہلے بھی کہتا تھا، اب بھی کہتا ہوں، پھر بھی کہوں گا، اگر آپ ڈیلیور نہیں کریں گے تو سر آئی ایم سوری، آپ پھر آپ کبھی نور عالم کو بلیم کریں گے، کبھی شاہزیب خانزادہ کو بلیم کریں گے، کبھی آپ کسی اور کو بلیم کریں گے۔ نور عالم خان کا مکمل انٹرویو دیکھیے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں 10 بجے کی ہیڈ لائنز کے بعد صرف جیو نیوز پر۔ ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ راولپنڈی اور چکلالہ کنٹونمنٹ انتظامیہ نے رہائشی علاقوں میں قائم نجی تعلیمی اداروں کو سیل کرنا شروع کر دیا ہے۔ کینٹ انتظامیہ نے ایک نجی اسکول کے پرنسپل، ان کے اہل خانہ اور بچوں کو بھی اسکول میں بند کر دیا۔ اسکول پرنسپل کی دہائیوں کے بعد اہل علاقہ کا کینٹ بورڈ سے رابطہ ہوا، اسکول ڈی سیل کر کے محصور لوگوں کو باہر نکالا گیا۔ سپریم کورٹ نے 2017 میں نجی اسکولوں کو رہائشی علاقوں سے باہر نکالنے کا حکم دیا تھا، جس کے بعد 3 سال کے لیے اس کارروائی کو روکا گیا تھا۔ کینٹ بورڈز کے مطابق یہ مدت 2021 میں ختم ہو رہی ہے۔ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ معاملے کی 5 جنوری کو سپریم کورٹ میں سماعت تک انتظار کیا جائے۔ والدین کا کہنا ہے کہ بچوں کو پڑھنے دیا جائے۔